शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह। वो एक है उसका कोई सानी नहीं, वो एक है उसका कोई सानी नहीं। ए बहरे क्या तुमने ये वाई सुनी नहीं, ए बहरे क्या तुमने ये वाई सुनी नहीं। ये जो तुम्हारे अंदर से ज़मीर की पुकारें थी, ये जो तुम्हारे अंदर ज़मीर की पुकारें थीं, क्या तुमने अपने कानों से सुनी नहीं। शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह का ख़ानदान अफ़गानिस्तान से हिजरत करके सिंध में मुकीम हुआ। आपके वालिद मोहतरम का नाम सैयद हबीब शाह था। आपका शुमार उस दौर के मुमताज़ मारूफ मुमताज़ और मशहूर रूहानी बुजुर्गों में होता है। आपके वालिद ने 3 शादियां की। आपके वालिद को उनमें से किसी एक में से भी औलाद न हुई। आप ये माजरा अपने पीरो मुर्शिद के पास लेके जाते हैं और बयान करते हैं। पीरो मुर्शिद उन्हें तसल्ली देते हैं और कहते हैं कि आपके यहाँ एक बेटा होगा जिसका नाम शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रखना, और वो तुम्हारा पूरे सिंध में नाम रोशन करेगा। आपकी विलादत मुबारक 1101 हिजरी बमुताबिक हैदराबाद के शहर के कुछ ही दूर हाला हवेली में हुई। आपने इब्तिदाई तालीम सिंधी अपनी वालदा से, उर्दू और फारसी अपने वालिद मोहतरम से सीखी। उसके बाद नूर मोहम्मद के यहाँ मकतब में बिठाया गया, जो कि मौरखीन लिखते हैं। आप इस जहाँ पर आप रहते थे, हाला हवेली के करीब नवाब मिर्जा मुगल बेग भी रहा करते थे। मुगल बेग को सैयद हबीब शाह से बहुत लगाव था। बहुत जल्दी आप उनके अकीदतमंदों में से शुमार हो गए। आपके यहाँ जब भी कोई बीमार होता तो सैयद हबीब शाह जाते और उनके लिए दुआ करते और वो शिफायाब हो जाते। एक दिन मिर्जा बेग की बेटी सैयदा बेगम बीमार पड़ गई। सैयदा बेगम जैसे बीमार पड़ गई, सैयद हबीब शाह के पास पैगाम भेजा गया कि आप दुआ के लिए आएं। सैयद हबीब शाह की उन दिनों तबीयत बहुत नासाज थी। आपने शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई से कहा कि बेटा आप जाएं। शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह आप जाते हैं। जाते ही सैयदा बेगम आती हैं, पर्दे के अंदर से अपना हाथ, खूबसूरत हाथ आगे करती हैं। जैसे आप आगे करती हैं, सैयदा बेगम का हाथ, नरम और मुलायम हाथ अपने हाथ में रखकर शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई के उठते हैं। जिसका हाथ सैयद के हाथ में हो, जिसका हाथ सैयद के हाथ में हो, उसे कैसा दुख, कैसी बीमारी। ये अल्फाज सुनते ही सैयदा बेगम अपना हाथ पर्दे के ओर खींच लेती हैं और उसे कनीज़ें अपने हुजरे में लेके जाती हैं। शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह वहाँ पर खड़े हो जाते हैं। उन्हें इर्द गिर्द का कोई मालूम नहीं होता है कि कोई आया कोई गया, कोई है कि नहीं है। उन्हें कुछ इल्म ना होता था। शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह वहाँ से चले जाते हैं। रातों को जब भी उनकी याद आती, शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई वहाँ चले जाते। इश्क और मुश्क भला कब छुपाए जाते हैं। शाह अब्दुल लतीफ़ की बात और सैयदा की बात आखिरकार मुगल बेग के कानों तक भी पहुँच गई। नवाब मिर्जा मुगल बेग अरगोन ने ऐसे हालात बनाए कि सैयद हबीब शाह को और शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह को हाला हवेली आखिरकार छोड़ना पड़ी। 3 साल बाद शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह जंगलों में फिरते रहे, रेतों में कई सफ़र किए, कई शहर घूमे। 3 साल के बाद वो ठट्ठे में पहुँचे। ठट्ठा में उनकी मुलाकात
محمد معی الدین ٹھٹوی سے ہوئی، جن کا مزاج بھی صوفیانہ تھا۔ آپ نے ان سے عقیدت پائی، آپ ان کے مرید ہو گئے۔ سید محمد مخدون ٹھٹوی نے شاہ عبد اللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ آپ حالہ چلے جائیں، وہاں پر آپ کے والد آپ کے منتظر ہیں۔ جیسے ہی وہاں جاتے ہیں دیکھتے ہیں کہ وہاں تو کچھ حالات ہی بدل چکے ہوتے ہیں۔ مغل بیگ کے آپس کی ذاتی دشمنی کی وجہ سے کچھ لوگ حملہ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے سارے مرد افراد کو وہ قتل کر جاتے ہیں۔ ان میں صرف ایک لڑکا ہوتا ہے جو کہ کم عمر کا ہوتا ہے، باقی جو بچتی ہیں وہ ساری خواتین بچتی ہیں۔ انہیں خواتین تجویز دیتی ہیں ارد گرد کی اور اپنے محلے کی اور رہن سہن کی، وہ خواتین تجویز دیتی ہیں، مشورہ دیتی ہیں، کہتی ہیں کہ شاہ عبد اللطیف بھٹائی جب سے یہاں سے گیا تھا تو یہ حالات ایسے بن گئے تھے۔ اب یہ جو گلستان تھا، جو باغ بہان تھا، آج یہ ویران ہے، تو صرف سید زادے کو ناراض کرنے کی وجہ سے ہے۔ آپ اپنی بیٹی سید زادے کو دے دیں۔ سید زادے کو دیتے ہیں۔ شاہ عبد اللطیف بھٹائی وہاں پر شادی کرتے ہیں۔ شادی کرنے کے بعد آپ وہاں پر آپ کا جو معمول ہوتا تھا وہ دن بہ دن بڑھتا گیا۔ آپ تنہائی پسند تھے۔ آپ کسی درخت کے نیچے سارا دن ساری رات بیٹھ جاتے تھے۔ آپ بھٹ پر جا کر، جس کے نام سے یہ بھٹ شاہ مشہور ہوا، ایک ریت کا ٹھیلا ہوتا تھا، آپ وہاں بھٹ پر جا کر بیٹھ کے عبادت کرتے تھے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے۔ وہ کم کھاتے تھے، کم سوتے تھے، زیادہ سے زیادہ آپ عبادت میں مشغول رہا کرتے تھے۔ ایک دن ایک اور واقعہ ہے کہ ایک دن آپ کو خیال آیا کہ میں حضور کی بارگاہ میں، اللہ کے ہاں، اللہ کے دربار میں، اللہ کے گھر میں تشریف لے جاؤں، اس کے گھر کی زیارت کروں اور اپنے محبوب عاشق جو اللہ کا رسول ہے، اس کے محبوب کو اس کی زیارت کراؤں۔ راستے میں جاتے جاتے دیکھتے ہیں کہ ایک ندی کے ایک کنارے کے پاس چند بکریاں آتی ہیں، وہاں سے وہ پانی پیتی ہیں اور وہیں پر وہ پھر منہ پھیر لیتی ہیں، اور پھر وہیں سے جب وہ ماجرا دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ ان جانوروں کا مزاج ہے، کہیں میرا جو عشق ہے، جو میری محبت ہے، اس میں کوئی گمان نہ آ جائے، اس میں کوئی ایسا وسوسہ نہ پیدا ہو، ایسی کوئی چیز نہ آ جائے۔ تو آپ وہیں سے ہی لوٹ کے پھر واپس گھر آتے ہیں۔ آپ ایک دن اپنے گھر سے سج سنور کے نکلے، اپنے مجلس کے دوران مجلس کے پاس آئے، اپنے عقیدت مندوں کے پاس بیٹھے اور کہا کہ آپ مجلس شروع کریں۔ انہوں نے مجلس شروع کی۔ آپ مراقبے میں چلے جاتے ہیں اور وہاں بیٹھ جاتے ہیں۔ کچھ ہی دیر کے بعد جب آپ وہاں کچھ لوگ جاتے ہیں، دیکھتے ہیں تو آپ بقاء ثانی سے جا بسے تھے اور لافانی میں جا پہنچے تھے۔ آپ کا انتقال 1165 ہجری میں ہوا تھا۔ شکریہ، جزاک اللہ۔